खबर यह है कि सऊदी फरबरवा शाह सलमान की खुसूसी दावत पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ताहयात कायद मियां नवाज शरीफ सऊदी अरब जाएंगे। एक खुसूसी तैयारा उन्हें लेने के लिए लंदन जाएगा और लंदन से उन्हें बिठाकर जद्दा लाया जाएगा और वो अकेले नहीं होंगे बल्कि अहले खाना भी सऊदी फरबरवा की इस दावत पर मियां नवाज शरीफ के साथ होंगे। इस खबर की हम तस्दीक करें या ना करें, इस खबर को दुरुस्त माने या गलत तस्लीम करें। अगर आज नवाज शरीफ साहब सऊदी अरब जा रहे हैं तो अमेरिका की फरमाइश या इमा पर या रजामंदी पर नहीं जा रहे, बल्कि आज मिडल ईस्ट की फरमाइश पर, सऊदी फरबरवा की फरमाइश पर जा रहे हैं। नवाज शरीफ साहब को इस वक्त एतमाद चाहिए, गो हेड चाहिए कि मैं अगर पाकिस्तान जाता हूं तो क्या आप पैसे भिजवाएंगे, क्या आप मदद करेंगे, क्योंकि मैंने पाकिस्तान जाके इलेक्शन कैंपेन चलानी है। इसहाकदार साहब इस तरह के स्टेटमेंट्स दे रहे हैं कि हमने IMF का मुतबादिल तैयार कर लिया है, सऊदी अरब से भी पैसे मिल जाएं, चाइना से भी पैसे आ जाएं और जो दीगर दोस्त ममालिक हैं जिसमें कतर है और UAE है वो भी पाकिस्तान की इतनी मदद करें, दिल खोल कर करें कि अल्टीमेटली इसका क्रेडिट मियां नवाज शरीफ ले सकें। अस्सलाम वालेकुम मेरे सादा से पाकिस्तानियों, मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा YouTube चैनल और Facebook पेज देख रहे हैं। खबर यह है कि सऊदी फरबरवा शाह सलमान की खुसूसी दावत पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ताहयात कायद मियां नवाज शरीफ सऊदी अरब जाएंगे। एक खुसूसी तैयारा उन्हें लेने के लिए लंदन जाएगा और लंदन से उन्हें बिठाकर जद्दा लाया जाएगा और वो अकेले नहीं होंगे बल्कि अहले खाना भी सऊदी फरबरवा की इस दावत पर मियां नवाज शरीफ के साथ होंगे। मियां नवाज शरीफ साहब 11 अप्रैल को जद्दा पहुंचेंगे और 13 अप्रैल को वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब भी सऊदी फरबरवा की खुसूसी दावत पर शाही मेहमान होंगे और 9 अप्रैल को यानी नवाज शरीफ साहब की सऊदी अरब रवानगी से 2 रोज़ पहले मरियम नवाज साहिबा भी सऊदी अरब पहुंच जाएंगी। यानी इसका मतलब ये है कि एक फैमिली गेट टुगेदर सऊदी अरब में होने जा रहा है और इस फैमिली गेट टुगेदर के अंदर जो मेज़बानी है वो सऊदी फरबरवा करने जा रहे होंगे। अब सऊदी फरबरवा की दावत पर नवाज शरीफ साहब को बुलाया गया या नहीं बुलाया गया, इसकी छान पटक हमने करने की कोशिश की। जितना जो गल्फ मीडिया है, सऊदी मीडिया है, हमने उसके अखबारों को भी छाना, वहाँ के TV मीडिया को भी देखा, लेकिन वहाँ पर ऐसी कोई खबर नहीं है कि सऊदी फरबरवा ने नवाज शरीफ साहब को मदऊ किया हुआ है। ये खबर जंग, जियो न्यूज़, ARY आज पाकिस्तानी मीडिया के ऊपर रिपोर्ट हुई और पाकिस्तानी मीडिया की इन रिपोर्ट्स को हवाला बनाकर इंडियन मीडिया ने भी ये खबर शाया की है कि सऊदी फरबरवा शाह सलमान की खुसूसी दावत पर नवाज शरीफ साहब उनके शाही मेहमान बनने वाले हैं। अब बात यह है कि इस खबर की हम तस्दीक करें या ना करें, इस खबर को दुरुस्त माने या गलत तस्लीम करें। इस खबर को मैं इसलिए दुरुस्त मान लेता हूँ क्योंकि नवाज शरीफ साहब के सऊदी अरब से दरीना ताल्लुकात हैं, ज़ाती ताल्लुकात हैं, अगर ये कह लें तो गलत नहीं होगा। और ये ताल्लुकात कोई कम अज़ कम 3 दहाइयों पर मुहीत हैं। इन ताल्लुकात की इब्तिदा कब हुई और कब कब क्या क्या होता रहा, आज के इस व्लॉग में आपके सामने रखेंगे। लेकिन उससे पहले सऊदी अरब के पाकिस्तान के साथ कैसे ताल्लुकात हैं और किन 3 नकात पर कायम है वो आपके सामने रखते हैं। पहला नुक्ता, हमेशा ईरान कॉन्फ्लिक्ट रहा है। सऊदी अरब और ईरान के माबैन एक दरीना दुश्मनी रही है और आपको पता है कि इस दुश्मनी की वजह से पाकिस्तान ने ख़ास अहमियत इख्तियार कर लेता है क्योंकि पाकिस्तान हमसायगी में पड़ता है और उस दुश्मनी की बुनियाद सेक्ट रही है, शिया सेक्ट रही है और पाकिस्तान के अंदर स्पॉन्सर किया जाता रहा है देवबंद और अहले हदीस मकतबा फ़िक्र को। बहुत सारे मदरसे ओपन किए गए, सऊदी अरब से बहुत सारी स्पॉन्सरशिप पाई और उसकी वजह ये भी बनी कि जब सोवियत वॉर लड़ी गई तो सोवियत वॉर के अंदर पाकिस्तान के अंदर खुसूसी तौर पर जो जहादी ग्रुप्स हैं उनकी तरबियत करना मकसूद थी, वहाँ से उनको सोवियत यूनियन रशिया भेजना मकसूद था और ऐसे में सऊदी अरब की तरफ से जो जिन मदरसों की फंडिंग की गई, जिनको बनाया गया, वहाँ से जहादियों की तरबियत भी हुई और उन्हें फिर वहाँ पर ट्रांसपोर्ट किया गया। तीसरा इंपॉर्टेंट नुक्ता ये है कि पाकिस्तान की जो मईशत है वो सऊदी अरब के साथ जुड़ी हुई है क्योंकि हमेशा पाकिस्तान को बेल आउट करने में, रेस्क्यू करने में, पाकिस्तान को डेफर्ड पेमेंट्स के ऊपर ऑयल देने में सऊदी अरब का खुसूसी किरदार रहा है। अच्छा, अब बढ़ते हैं मियां नवाज शरीफ साहब के सऊदी अरब के साथ ताल्लुकात पर। तो मियां नवाज शरीफ साहब जो 1949 में पैदा हुए, यानी पाकिस्तान बनने के 2 साल के बाद, उनके जो वालिद गिरामी हैं मियां शरीफ साहब, वो एक जाने माने ताजर थे और पाकिस्तान बनने से पहले 1930 के अंदर उन्होंने अपना एक कारोबार इस्टेब्लिश कर दिया था। लोहे के कारोबार से उनका ताल्लुक था। जब पाकिस्तान बना तो उन्हें समझिए कि विरसे में एक बिज़नेस मिला था। मियां नवाज शरीफ साहब और उनके भाइयों को मियां शरीफ साहब से विरसे के अंदर ये एक इस्टेब्लिश्ड बिज़नेस मिला क्योंकि मियां शरीफ और मियां नवाज शरीफ साहब के जो वालिद हैं और उनकी पूरी फैमिली है, ये कदामत पसंद फैमिली है, ये कंजर्वेटिव फैमिली से बैकग्राउंड इनका जो ताल्लुक रखते हैं और उसके अलावा ये नीचे से ऊपर आने वालों में शामिल हैं, यानी जिन्होंने बड़ा स्लोली ग्रेजुअली स्ट्रगल किया है, पाकिस्तान के साथ स्ट्रगल किया और करते करते इत्तेफाक फाउंड्री और इस जैसी बहुत सारी कंपनीज, और आपको पता है हुदैबिया पेपर मिल
और फिर शुगर इंडस्ट्रीज़ के अंदर बहुत सारी इन्वेस्टमेंट्स इन्होंने की। इनके कारोबार को ठेस उस वक्त पहुंची जब पाकिस्तान में जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने नेशनलाइजेशन करना शुरू की, यानी 70s के अंदर जिस वक्त नेशनलाइजेशन की जा रही थी, तो उस वक्त जो इनकी इत्तफाक फाउंड्री है और दीगर बिजनेसेस हैं वो भी उस नेशनलाइजेशन की जद में आए और काफ़ी परेशानी हुई। उन दिनों में जनरल ज़ियाउल हक के साथ मियाँ शरीफ साहब की मुलाकात होती है और फिर मियाँ शरीफ साहब जो ऑलरेडी ज़ेर अताब होते हैं अपने बिजनेसेस को बचाने के लिए, प्रोटेक्शन के लिए, ज़ाहिर है आपको पता है आज भी इस्टेब्लिशमेंट कारोबारी लोगों से मिलती है, उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट भी कारोबारी अफराद से मिलती थी, उनके मसाइल सुनती थी। तो उन दिनों नवाज शरीफ साहब के फ्यूचर से मुताल्लिक मियाँ शरीफ साहब ये तय कर चुके थे कि इन्होंने बिजनेस में नहीं आना है, इसलिए उन्होंने जनरल ज़ियाउल हक को अपने इस साहबजादे को हैंड ओवर कर दिया कि आप इनको सियासत में ले जाएं। उसके बाद मियाँ नवाज शरीफ साहब सियासत में कदम रखते हैं। 1981 के अंदर वो पंजाब के तख्त पर वज़ीर ख़जाना की हैसियत से सामने आते हैं। ना सिर्फ वज़ीर ख़जाना बनते हैं कि बल्कि 80s के अंदर ही उनको पंजाब की वज़ारत आला भी सौंपी जाती है। उसके बाद जनरल ज़ियाउल हक साहब क्योंकि इन्हें लॉन्च करने वाले होते हैं तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो का तोड़ वो IJI इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद की सूरत निकालते हैं और इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद का जो फेस है वो मियाँ नवाज शरीफ बनते हैं। वैसे तो ज़ाहिर है आपको पता है कि ग़ुलाम मुस्तफ़ा जतोई इस इत्तेहाद की सरबराही कर रहे होते हैं, लेकिन मियाँ नवाज शरीफ साहब इस इत्तेहाद का फेस होते हैं। और फिर हम ये देखते हैं कि 1991 में ISI स्पॉन्सर्ड उस इत्तेहाद और इस्टेब्लिशमेंट के कांधों पर बैठ के मियाँ नवाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान बनने में कामयाब हो जाते हैं। ना सिर्फ ये कि 1991 के अंदर वज़ीर आज़म बनते हैं बल्कि 1997 के अंदर उनको दूसरी बार वज़ारत उज़्मा मिलती है। लेकिन ये इतना आसान नहीं होता है। 1993 के अंदर उनकी हुकूमत को घर भेज दिया जाता है, ग़ुलाम इसहाक़ खान असम्बलीज़ को डिज़ोल्व कर देते हैं, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के पास हुकूमत आती है, फिर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत का तख्ता उलटता है। ज़ाहिर है जब हुकूमतें जाया करती हैं तो इस्टेब्लिशमेंट के हाथ उठा लेने से जाती हैं। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जो है आती है, उसके बाद फिर इस्टेब्लिशमेंट के साथ राहो रस्म बेहतर होते हैं, तो मियाँ नवाज शरीफ अल्टीमेटली 1997 के अंदर मुल्क के वज़ीर आज़म बन जाते हैं। 1997 में जब मियाँ साहब आते हैं तो एक बार फिर से CTBT, कारगिल और ऐसी कुछ कंट्रोवर्सीज़ होती हैं जिसका वो शिकार होते हैं। और 1999 के अंदर इन्हीं दो इंपॉर्टेंट वजूहात की बिना पर, एक तो आपको पता है कि वो न्यूक्लियर धमाके किए जाते हैं, CTBT का एग्रीमेंट भी होता है वाशिंगटन के अंदर, कारगिल वॉर भी होती, कॉन्फ्लिक्ट है। वैसे तो कारगिल कमीशन बनाया जाना चाहिए और पता लगना चाहिए कि उस वक्त कसूरवार कौन था, लेकिन इसको रीज़न बना के मियाँ नवाज शरीफ साहब की हुकूमत को घर भेज दिया जाता है। और फिर जब मियाँ नवाज शरीफ साहब की हुकूमत घर जाती है तो एक ताले आज़मा, एक डिक्टेटर उनके खिलाफ केसेस बनाता है। और केसेस क्या होता है? तैयारा हाईजैकिंग का, अगवा का और करप्शन का। और मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर ट्रायल होता है और मियाँ नवाज शरीफ साहब को अटक कले में भेज दिया जाता है। 2 बार उम्र कैद की सज़ा सुनाई जाती है, 5 लाख रुपए जुर्माना होता है और जितनी जायदाद है वो भाग के सरकार ज़ब्ती के अहकाम जारी कर दिए जाते हैं। मियाँ नवाज शरीफ साहब को जब उम्र कैद हो जाती है तो इसके बाद मियाँ साहब को वहाँ से निकालने के लिए और पाकिस्तान से जिला वतन करने के लिए इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट मुतहर्रिक होती है। यहाँ पे पता चलता है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब के दोस्त कौन है। उन दिनों में बुनियादी किरदार बिल क्लिंटन अदा करते हैं और बिल क्लिंटन के कहने पर एक कंसोर्शियम बनता है और उस कंसोर्शियम के अंदर सऊदी अरब होता है, मुत्तहिदा अरब अमारात होता है और कतर होता है। इन तमाम के सरबराहान को ये कहा जाता है कि आपके पास ये टास्क है, आप मियाँ नवाज शरीफ को वहाँ से निकालें और निकाल के मुल्क से दूर ले जाएं, अपने पास रखें और उनकी आवभगत करें, क्योंकि हमारे बड़े दरीना दोस्त हैं। उन दिनों शेख हमद बिन जासिम जिनका ताल्लुक कतर से होता है, उनके साथ टेलीफोनिक कॉन्वर्सेशन कराई जाती है मियाँ नवाज शरीफ साहब की। अटक किले में जो एक टेक्नीशियन है वो मोबाइल फ़ोन लेके जाता है, मियाँ नवाज शरीफ के कान को लगाता है और अगली आवाज़ शेख हमद बिन जासिम की होती है। और शेख हमद बिन जासिम उन्हें ये बताते हैं कि आपने परेशान नहीं होना है, हम आपकी यहाँ से रवानगी के लिए खुसूसी इक़दामात कर रहे हैं। और फिर हम देखते हैं कि 1999 में उम्र कैद की सज़ा सुनाने के बाद 9 दिसंबर 2000 के अंदर मियाँ नवाज शरीफ को लेने के लिए खुसूसी तैयारा पहुँचता है। मुशर्रफ के साथ डील होती है और वो डील ये होती है कि मियाँ नवाज शरीफ जो है वो अपने आप को किनारा कशी इख्तियार कर लेंगे, ख़ुद को अलहदा कर लेंगे पाकिस्तानी सियासत से और वो जिला वतन होके 10 साल के लिए सऊदी अरब चले जाएंगे। इस दौरान ही उनको कुछ जुर्माना भी होता है, वो जुर्माना पे करना होता है
اور ان کی جو جائیداد ہے وہ بھی ضبط کر لی جاتی ہے، اور میاں نواز شریف الٹیمیٹلی اپنی فیملی کے ساتھ اس طیارے میں سوار ہوتے ہیں۔ تقریباً 18 لوگ ہوتے ہیں جو اس طیارے میں سوار ہوتے ہیں، اور الٹیمیٹلی وہ سعودی عرب چلے جاتے ہیں، جہاں پر سرور پیلس کے اندر ان کو رکھا جاتا ہے۔ اور اگلے 7 سال میاں نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب، ان کے قریبی عزیز رفقا، ان کی اہلیہ، ان کے بچے سرور پیلس میں گزارتے ہیں۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ 2007 میں جو کورٹس ہیں وہ میاں نواز شریف کی سزا کو ختم کرتی ہیں۔ الٹیمیٹلی میاں نواز شریف صاحب 7 سال کی جلا وطنی کاٹ کے وطن واپس آتے ہیں۔ برکیف یہ اگلی سٹوری آپ سب کو پتہ ہے، لیکن یہ جو شیخ حمد بن جاسم ہے یہ کون ہے؟ یہ بڑا امپورٹنٹ پلیئر ہے۔ 1980s کی بات ہے، آپ کو پتہ ہے سیف الرحمان صاحب جو اس وقت مریم نواز صاحبہ کے بھی سمدھی ہیں، مریم نواز صاحبہ کے جو صاحبزادے ہیں ان کی شادی سیف الرحمان کی صاحبزادی کے ساتھ ہوئی ہے، اور سیف الرحمان وہی ہیں جو احتساب کمیشن کے سربراہ بھی لگائے گئے تھے، اور ان کی جو ڈیوٹی تھی، ان کا جو ٹاسک تھا وہ سر محل اور آصف علی زرداری اور محترمہ بینظیر بھٹو کی جو جائیدادیں ہیں، کرپشن ہے، چھان پھٹک ان کی کرنا تھا۔ سیف الرحمان صاحب کچھ بھی نہیں تھے۔ 1982 کے اندر ان کا دوائیوں کا ایک سٹور تھا، اور لاہور کے جو مزنگ کا علاقہ بڑا فیمس ہے، وہاں پر ایک دوائیوں کا سٹور چلایا کرتے تھے، لیکن تھے بڑے چلاک۔ 1982 کے اندر یہ سب کچھ کر رہے تھے، میاں نواز شریف صاحب کے بڑے دوستی تھی ان کے ساتھ۔ اس کے بعد یہ قطر چلے جاتے ہیں، اور قطر جب پہنچتے ہیں تو وہاں جو شیخ حمد بن جاسم ہے، ان کی کمپنی تھی ریڈ کو، جو ہائی رائز بلڈنگ بناتی تھی، کنسٹرکشن کا کاروبار کرتی تھی۔ یہ وہاں جا کے نوکری حاصل کرتے ہیں، حمد بن جاسم صاحب کی فیملی کے اندر اونچا مرتبہ حاصل کرتے ہیں، مقام حاصل کرتے ہیں، اور الٹیمیٹلی پاکستان کے اندر یہ مشہور ہو جاتا ہے کہ جو ریڈ کو ہے وہ سیف الرحمان صاحب کی کمپنی ہے۔ سیف الرحمان کی اس کمپنی کو پاکستان کے اندر بہت سارے ٹھیکے ملتے ہیں، موٹر ویز، بلڈنگز، تعمیرات، اس کے ٹھیکے دیے جاتے ہیں، اور سیف الرحمان وہ لنک ہوتے ہیں جو شیخ حمد بن جاسم اور میاں نواز شریف صاحب کے مابین ایک برج کا رول پلے کرتے ہیں۔ اس کے بعد 1990s کے اندر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ آج سے پہلے فوجیوں کو، ججوں کو، بیوروکریٹس کو سعودی عرب کے اندر سرمایہ کاری کی اجازت نہیں ہوتی، لیکن میاں نواز شریف صاحب جب وزیر اعظم بنتے ہیں تو اس قانون میں نرمی پیدا کرتے ہیں، اور سعودی عرب کے اندر جو سرمایہ کاری ہے اس کی راہیں ہموار کر دیتے ہیں، کھول دیتے ہیں۔ جب ہم نے قطری خط دیکھا پاناما پیپرز کے بعد، تو اس قطری خط کے اندر بھی ہم نے یہ دیکھا کہ موقف اپنایا گیا کہ 1980s کے اندر گلف سٹیل میاں شریف صاحب نے بیچی تھی، اس کے کچھ پیسے لیے تھے، اور اس کو بیچ کر مے فیئر کے اندر فلیٹس لیے گئے تھے، اور مے فیئر کے جو فلیٹس ہیں الٹیمیٹلی وہ قطری خاندان کی طرف سے حسین نواز صاحب کو شفٹ کر دیے گئے تھے، کیونکہ وہ میاں شریف صاحب کے پوتے تھے۔ اب پوتے پوتیاں تو اور بھی بہت سارے تھے، بہرکیف یہ موقف اپنایا گیا تھا۔ اس کے بعد جب طیارہ لینے کے لیے آیا سرور پیلس کے اندر جب رہے، میاں نواز شریف صاحب خود پیلس کے اندر تھے میاں شریف کے ہمراہ، اور اسی پیلس کی انیکسی کے اندر میاں شہباز شریف صاحب رہتے تھے۔ تو وہاں پر جو ریلیشن شپ ان کے آپس میں جو تعلقات ہیں وہ جتنے مستحکم ہوئے وہ سب کو پتہ ہے، اور اس سے پہلے جو ان کے بزنسز ہیں مڈل ایسٹ کے اندر، اور پھر میاں نواز شریف صاحب سے اقامہ ایسے ہی نہیں نکلا، بلکہ ان کے صاحبزادے کی کمپنی اور اس کمپنی کے اندر میاں نواز شریف صاحب، بہرحال اقامہ وہاں پر رہنے کے لیے بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ تو میاں نواز شریف صاحب کی گلف کے ساتھ بڑے دیرینہ تعلقات ہیں، اور گلف کے اندر صرف سعودی عرب نہیں ہے بلکہ کویت بھی ہے، متحدہ عرب امارات بھی ہے۔ اب میاں نواز شریف صاحب جو اس خصوصی دعوت پر جا رہے ہیں، اس کا بنیادی طور پر مقصد کیا ہے؟ ان ٹائز کو ری سولڈر کرنا ہے۔ ری سولڈر کرنا کیسے ہے؟ آپ کو یاد ہوگا 2016 کے اندر سعودی عرب اور جو حوثی باغی ہیں، یمن وار ہے، وہ تنازع بڑا شدت اختیار کر گیا تھا، اور اس تنازع کو لے کے سعودی عرب نے پاکستان سے مدد مانگی تھی۔ جب سعودی عرب پاکستان سے مدد مانگتا ہے تو عسکری مدد مانگتا ہے، بحری، بری اور فضائی جو مدد ہے وہ پاکستان سے مانگی گئی۔ اس وقت وزیر اعظم نواز شریف صاحب تھے، اس معاملے کو پارلیمان کے اندر لے کے گئے اور ایک قرارداد منظور کی کہ ہم اس جنگ کے اندر نہیں آئیں گے بلکہ ہم ثالث کا رول پلے کریں گے۔ تو سعودی عرب کو بہت ناگوار گزری یہ بات کہ میاں نواز شریف اور پاکستان نے یہ فیصلہ کیسے کر لیا کہ سعودی عرب کی مدد نہیں کی جائے گی۔ جب وہ ناراضی ہوئی، امریکہ بھی آبویسلی ناراض ہوا، اور وہ لوکل اسٹیبلشمنٹ بھی میاں نواز شریف صاحب سے ڈان لیگز کے بعد خاصی ناراض ہو گئی، تو مل کے ایک ایسا ماحول بنا کہ میاں نواز شریف صاحب کی حکومت کو گھر بھیج دیا گیا اور میاں نواز شریف کو لائف ٹائم ڈسکوالیفائی کر دیا گیا۔ اب آج کیا وہ ناراضی سعودی عرب نے دور کر دی ہے جو 2016 میں نواز شریف کے ساتھ ہوئی تھی؟ یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے۔ ان دنوں نواز شریف کیا کہہ رہے تھے؟ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ یمن وار کے اندر ہم ثالث کا رول پلے کر سکتے ہیں۔ آج سعودی عرب اور ایران کے تعلقات میں جو جمی برف ہے وہ پگھل رہی ہے۔
آج جو صورتحال ہے وہ اس وقت جیسی نہیں ہے جیسی اس وقت ہوا کرتی تھی. آج جو خلیجی ممالک ہیں ان کے درمیان ٹینشنز کم ہو رہی ہیں. جس وقت میاں نواز شریف صاحب ایگزائل میں گئے تھے تو میں نے آپ کو بتایا کہ وہ بل کلنٹن کی دوستی، بل کلنٹن کے ایما پر ایک کنسورشیم بننے کے بعد گئے تھے. لیکن آج امریکہ اس میں شامل نہیں ہے. اگر آج نواز شریف صاحب سعودی عرب جا رہے ہیں تو امریکہ کی فرمائش یا ایما پر یا رضامندی پر نہیں جا رہے، بلکہ آج مڈل ایسٹ کی فرمائش پر، سعودی فرما روا کی فرمائش پر جا رہے ہیں. اور پیورلی یہ ایک ری الائنمنٹ آف پولز ہے. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ پاکستان کی لوکل پالیٹکس کو آئسولیشن میں نہیں دیکھنا چاہیے بلکہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے تناظر پہ دیکھنا چاہیے. تو انٹرنیشنلی جو صف بندی ہو رہی ہے اس میں چائنا ایک میجر سٹیک ہولڈر کے طور پر سامنے آ رہا ہے، گلف ایک میجر سٹیک ہولڈر کے طور پہ سامنے آ رہا ہے، رشیا ایک میجر سٹیک ہولڈر ہے، اور پھر پاکستان ایک بہت امپورٹنٹ سٹیک ہولڈر ہے. کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ کل سے جو سی پیک راہداری ہے وہ بھی اوپن ہو گئی ہے. یعنی چین کے ساتھ پاکستان کا تعلق بہتر ہو رہا ہے. یہ ٹائز جو عمران خان گورنمنٹ کے اندر ماند پڑ گئی تھی، پھیکے پڑ گئے تھے، ایک بار پھر بہتر ہو رہی ہیں. وہ ٹائز جو رشیا کے ساتھ ماند پڑے تھے وہ بہتر ہو رہی ہیں. وہ ٹائز جو سعودی عرب کے ساتھ مان پڑ گئے تھے اور سعودی عرب نے ناراض ہونے کی وجہ سے جو پیسے ہیں وہ بھی واپس لے لیے تھے. آپ کو یاد ہوگا کہ قرض کی رقم عمران خان کے دور میں واپس لی گئی تھی. اب سعودی عرب نے جو نواز شریف صاحب کو بلایا ہے اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سعودی عرب نواز شریف کی مدد کرے گا انہیں پاکستان بھیجنے میں، نہیں، بلکہ سعودی عرب نواز شریف صاحب کی مدد ان ٹرمز میں کرے گا کہ نواز شریف صاحب کو اس وقت اعتماد چاہیے، گو ہیڈ چاہیے کہ میں اگر پاکستان جاتا ہوں تو کیا آپ پیسے بھجوائیں گے، کیا آپ مدد کریں گے، کیونکہ میں نے پاکستان جا کے الیکشن کیمپین چلانی ہے. تو وہ کچھ رضامندیاں ہیں جو نواز شریف صاحب نے وطن واپسی سے پیشگی لینی ہے، جو ان کو چاہیے اپنی الیکشن کیمپین کو سکسیسفل کرنے کے لیے. جب نواز شریف صاحب یہاں پہنچے تو پتہ چلے کہ آئی ایم ایف کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اسحاق ڈار صاحب اس طرح کے سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں کہ ہم نے آئی ایم ایف کا متبادل تیار کر لیا ہے. سعودی عرب سے بھی پیسے مل جائیں، چائنا سے بھی پیسے آ جائیں، اور جو دیگر دوست ممالک ہیں جس میں قطر ہے اور یو اے ای ہے وہ بھی پاکستان کی اتنی مدد کرے، دل کھول کر کریں کہ الٹیمیٹلی اس کا کریڈٹ میاں نواز شریف لے سکیں. تو خبر بھی یہی ہے کہ آنے والے دنوں میں کیونکہ عید جو ہے نواز شریف صاحب سعودی عرب میں گزاریں گے، اس کے بعد پاکستان کے لیے رخت سفر بھی باندھنا ہے. اس سے پہلے سعودی عرب اور خلیجی ممالک سے گارنٹیز لے لیں گے، اور جب واپس پہنچیں گے تو پھر آئی ایم ایف کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی. اور ہماری جو فارن ایکسچینج ریزروز ہیں، میں پہلے بھی اپنی ایک ویڈیو میں کہہ چکا ہوں کہ 70-72 ارب ڈالر کی تیاری، 70-72 ارب ڈالر کی رضامندیاں لے لی گئی ہیں، اور الٹیمیٹلی اس کا جو سیاسی فائدہ ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون اور میاں نواز شریف کو ہونے والا ہے. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.